बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। इस ब्लॉग के अंदर पहली खबर थोड़ी सी हैरानकुन भी है और मैं थोड़ा सा परेशान भी हूँ इस खबर को लेकर कि ये एक तरीकाकार है या डिजिटलाइजेशन के दौर के बाद लोग कम्युनिकेट करते हैं, लोग बहस मुबाहिसा करते हैं व्हाट्सएप ग्रुप्स के अंदर, फेसबुक ग्रुप्स के अंदर, ट्विटर के ऊपर जिसको एक्स कहते हैं अब, लोग बहस मुबाहिसा करते थे, पॉलिटिकल बहस मुबाहिसे भी होते थे, इसके अंदर हार्श सेंटेंसेस का तबादला भी होता था। लेकिन अब जब से मरियम नवाज साहिबा चीफ मिनिस्टर पंजाब बन गई हैं और पीएमएलएन की हुकूमत मरकज में भी और पंजाब में भी बन गई है, हालात वाकयात यकसर बदल गए। अब अगर आप व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर भी मरियम नवाज साहिबा के बारे में कोई नाजेबा अल्फाज या लफ्ज भी इस्तेमाल करेंगे तो आपके ऊपर एफआईआर दे दी जाएगी। ऐसा पहला वाकया रिपोर्ट हुआ है थाना गग्गू की हदूद से और यह जिला बनता है व्याड़ी। इसके अंदर मैं पूरी एफआईआर की डिटेल्स तो क्या पढ़ के सुनाऊं कि जनाब यहाँ पर पुलिस वाला कहते हैं जी मैं गश्त पे था, गाड़ी में था, मेरे साथ ये और लोग थे। एक व्हाट्सएप ग्रुप है जिसका नाम है डेली जियो गग्गू और जंग, ये व्हाट्सएप ग्रुप है। वो व्हाट्सएप ग्रुप देखा तो उसके अंदर एक फोन नंबर था, उसने एक पोस्ट शेयर की जिसमें वजीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा की तस्वीर के साथ इंतहाई गलीज किस्म के अल्फाज माँ गालियां तहरीर की गई थी। लिहाजा मजकूरा ग्रुप मेंबर का नाम अख्तर हुसैन वर्ल्ड ब्ला ब्ला ब्ला। उन्होंने आगे लिखते हैं, जनाब पुलिस वाले लिखते हैं कि उन्होंने अमने आमा में खलल डालने की नीयत से और इश्तियाल अंगेजी करने के, लोगों में इश्तियाल पैदा करने की कोशिश की है और गलीज किस्म के अल्फाज बजरिया मोबाइल फोन, सोशल मीडिया ऐप, व्हाट्सएप तहरीर करके इर्तकाब जुर्म 25D-504 किया है। मैंने टेलीग्राफिक एक्ट का किया है। मैंने इसकी डिटेल निकाली है तो लिखा, मुझे बताया गया कि जनाब 3 साल तक की सजा हो सकती है भाई साहब को। ये जो लगाया गया है इनके ऊपर, जो जुर्म लगाया गया है इनके ऊपर, मुझे आई एम श्योर कि कुछ गलत हुआ होगा, आई एम श्योर कि कुछ बदजुबानी की होगी आई एम श्योर कि कोई गैर इखलाकी लफ्ज इस्तेमाल किया गया होगा। लेकिन ये कैसा कानून है कि मतलब आई एम अमेज्ड है। मैं कभी भी किसी भी शख्सियत के बारे में, आपका सियासी मुखालिफ, मैं कहता हूं बदतरीन मुखालिफ हो, आपका सियासी मुखालिफ तो छोड़िए कि आपका कोई खानदानी दुश्मनी भी हो, बदजुबानी का मैं कायल नहीं। तू उतड़ा मां बहन की, नो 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 नो, नॉट एट एनी गिवन कॉस्ट। लेकिन पता भी नहीं है कि इस बंदे ने क्या किया। हो सकता है इसने सिर्फ इख्तलाफ राय किया हो सकता है इसने कहा हो कि जी ये मैंडेट चोर है, हो सकता है कि उन्होंने सिर्फ ये कहा हो कि जी इनका इलेक्शन ठीक नहीं है, रिग्ड इलेक्शन था जिसके नतीजे में ये हुकूमत बन गई। मतलब डिफरेंट स्कूल ऑफ थॉट्स है ना, डिफरेंट लोगों की अपनी अपनी राय है। हो सकता है इन्होंने अपनी राय का इजहार किया हो और अल्फाज सख्त हो और जनाबे वाला इनके ऊपर एफआईआर हो। और अगर इन्होंने गालियां दी हैं तो मेरी जाती ख्वाहिश ये है कि इस एक केस को वो इतना हाईलाइट करके माफ इनको जरूर कर दिया जाए, लेकिन साथ बताया जाए कि भाइयों अल्लाह का वास्ता किसी की मां बहन बेटी के लिए गाली नहीं लिखनी। इख्तलाफ राय रखो, दलील के साथ रखो, ठोक के रखो, तुम्हारा हक है, तुम्हारा आइन देता है, इजाजत देता है तुम्हें, लेकिन गाड़ नहीं यार। तो आई एम श्योर कि अगर तो ये गाली का मामला नहीं है तो इसको रफा दफा होना चाहिए, इन सबके इंसाफ के हम आवाज होना चाहिए हम तमाम लोगों को। अगर सिर्फ आजादी इज़हार राय और तनकीद तक का मामला है, अगर गाली का मामला है तो फिर भी लोगों को एजुकेट करें, लोगों को बताया कि यार गार्ड ना कटिया करो। बहुत सारे व्हाट्सएप ग्रुप्स के अंदर, मैं खुद हूँ बहुत सारे व्हाट्सएप ग्रुप्स के अंदर, लोग वहां पर बहुत गलीज जुबान एक दूसरे के लिए, मतलब लीडरान के लिए स्पेशली तो बहुत ही गलीज जुबान इस्तेमाल कर रहे थे, ग्राफिक्स बहुत अजीब से इस्तेमाल कर रहे होते। बट आई थिंक ये पहला मुकदमा है जिसमें जनाबे वाला ये तौहीन मरियम नवाज साहिबा जो है उनके उस जुर्म के अंदर एक साहब के ऊपर जिनका नाम है अख्तर हुसैन साहब, उनके ऊपर एफआईआर हो गई। आगे आगे देखिए होता है क्या, मैं तो बड़ी देर का कह रहा था। आगे चलिए अगली स्टोरी। मोहसिन नकवी साहब साबिका केयर टेकर वजीर आला पंजाब, उनके बारे में कुछ बड़ी बड़ी खबरें आ रही थी, तो फिर मैंने इधर उधर फोन घुमाया, कुछ वेरिफिकेशन करने की कोशिश की, कुछ खबरों की डिटेल लेने की कोशिश की। वजह ये कि मैं आई थिंक बहुत सारे और भी लोग हैं, इंडस्ट्री के बहुत सारे लोग हैं जो मोहसिन नकवी साहब की ऑर्गेनाइजेशन में काम कर चुके हैं। मैं भी सिटी 42 में, जो मोहसिन नकवी साहब का सबसे पहला इदारा था, सिटी 42 न्यूज़ चैनल, मैं भी वहां पर काफ़ी देर काम कर चुका हूं। मेरे बहुत सारे दोस्त हैं जो मोहसिन नकवी साहब की बहुत करीबी टीम है अब, और वो बहुत करीब रहकर काम करते हैं। और वैसे भी मोहसिन नकवी साहब की टीम वो पुरानी चली आ रही है, अभी उनके साथ ही वो चली आ रही है। लिहाजा मैंने भी कुछ फ़ोन घुमाए इधर उधर, चेक किया कि जनाब कहानी क्या है। तो मोहसिन नकवी साहब जिनके बारे में रूमर्स बहुत सारी हैं, आज रूमर्स के बारे में मैंने वैसे पता किया है कि मैंने कहा ये रूमर्स के बारे में, रूमर्स में किस हद तक सच्चाई है। कुछ तो मेरे पास डिटेल्स पहले ही थी और कुछ डिटेल्स जो है मैंने वो आज निकालने की भी कोशिश की है, वो भी मैं आपके सामने रख देता हूँ। मोहसिन नकवी साहब के बारे में ये रूमर फैलाई जाती है कि वो आर्मी चीफ के कोई रिश्तेदार है, बड़े करीबी बनते हैं, ये वो एंड ऑल दैट। मैंने उसके ऊपर भी काम किया है, वो भी आप तक पहुंचा देता हूँ। पर कहानी क्या है, स्टोरी मेन क्या है, वो ये है कि मोहसिन नकवी साहब को सेनेटर बनाया जा रहा है और ये तमाम पार्टीज जो है इनके लिए वोट करेंगी। इंटरेस्टिंग फैक्टर, इसमें सबसे ज्यादा इंटरेस्टिंग फैक्टर क्या है
کہ محسن نقوی صاحب آزاد امیدوار ہوں گے, کسی بھی پارٹی کی طرف سے نامزد کے, کسی بھی پارٹی کے نامزد امیدوار نہیں ہوں گے سینیٹر کے لیے. سینیٹر تو بن ہی جائیں گے, نظر آ رہا ہے سینیٹر بن جائیں گے تو جناب والا اس کے بعد وزارت داخلہ ان کو دی جائے گی, یہ رومر ہے. اور یہ میں نے چیک کیا, میں نے کہا جی کون سی وزارت دی جائے گی, ساتھ میں نے آگے جو جن دو دوستوں سے چیک کیا, میں نے کہا ہوم منسٹری, فارن منسٹری, فائنانس کیا دے رہے ہیں, تو مجھے بتایا گیا کہ جی ہوم منسٹری کے چانسز زیادہ لگ رہے ہیں. اور یہ محسن نقوی صاحب کے قریبی ذرائع ہیں, جو ان کی ٹیم ہے, بہت قریبی لوگ ہیں نا جو ان کی جانب سے مجھے بتایا گیا, ان کا جی ہوم کے چانسز زیادہ ہیں. اب آ جائیے رشتہ داری کی بات, تو محسن نقوی صاحب کی ڈائریکٹلی کوئی بھی رشتہ داری نہیں ہے. اس کے اوپر بہت سارا پروپیگنڈا ہو چکا ہے, محسن نقوی صاحب بڑے قریبی رشتہ دار ہیں, یہ ہے وہ. ہاں دوستی کا مجھے بتایا گیا کہ تعلقات بہت اچھے ہیں, یہ مجھے بتایا گیا. اب وہ تعلقات چیف منسٹر بننے کے بعد بنے ہیں, پہلے کے ہیں وہ مجھے نہیں پتا. تعلقات بہت اچھے ہیں, اور وہ محسن نقوی صاحب میں وہ ایک فن ہے ان کے اندر, یہ ان کا ہنر ہے کہ محسن نقوی صاحب تعلقات بہت جلدی بناتے ہیں. میں نے وٹنس ہوں, لاہور میں جب سٹی 42 میں کام کرتے تھے, لاہور کا کوئی افسر, لاہور کا کوئی بڑا سیاستدان, پنجاب کا کوئی بڑا سیاستدان, لوگوں کی خواہش ہوتی تھی محسن نقوی کے ساتھ تعلق بنانے کی, اور محسن صاحب وہ تعلق اون بھی کرتے تھے, نبھاتے بھی تھے. سو محسن نقوی صاحب آپ کے اگلے نگران وزیر داخلہ آ رہے ہیں جناب, اطلاعات یہ ہیں, اور وہ چیئرمین پی سی بی بھی رہیں گے, ایسے کے ایسے رہیں گے. اور کچھ لوگوں نے تو یہاں تک لکھا کہ اب نادرا کو, اب پاسپورٹ آفیسز کو, اب شناختی کارڈ کے مراحل کو, اب سیکیورٹی کو, یہ بہت اہم ذمہ داریاں جو ہیں یہ محسن نقوی صاحب کو دے دیں گے, کیونکہ انہوں نے پنجاب میں بہت کام کیا ہے. لہذا اب ان کو یہ اہم ذمہ داریاں پورے پاکستان کی دے دی جائیں گی کہ جناب آپ یہ سب کچھ فکس کر کے دیں. کس حد تک فکس کرتے ہیں, کس حد تک نہیں کرتے, وہ پتہ چلے گا آگے چل کے ان ڈیز ٹو کم. ایک چیز میرا اینگل اس کے اندر کیا ہے, وہ یہ کہ اس سے تحریک انصاف کے لیے کسی بھی قسم کی نرمی کی امید مت کی جائے. پالیسی بہت کلیئر سامنے نظر آ رہی ہے. کاز محسن نقوی صاحب جب چیف منسٹر پنجاب تھے تو پی ٹی اے کے ساتھ یہاں پر کیا کیا ہوتا رہا وہ سب کچھ رپورٹڈ ہے آپ تمام لوگوں کے سامنے, اور اسی لائن لینتھ کے اوپر معاملات آگے چلیں گے. محسن نقوی صاحب اگر وفاقی وزیر داخلہ آ جاتے ہیں, فیڈرل منسٹر فار انٹیریئر آ جاتے ہیں, تو ایک سیاسی جماعت کو لے کر اگر آپ کو ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ پر کوئی تبدیلی ہے پالیسی میں, تو مجھے لگتا ہے کہ پیغام دیا گیا ہے کہ جناب کوئی تبدیلی نہیں ہے. محسن نقوی آ رہے ہیں تو انجی آ رہا ہے کہ میں نگران وزیر اعلیٰ پنجاب آیا. آگے چلیے تو لاسٹ سٹوری اس بلاگ کی. پاکستان کے اندر ناظرین کنفیوژن اس حد تک بڑھ چکی ہے, اس حد تک چیزوں کو مکس کر دیا گیا ہے کہ رپورٹ کرتے ہوئے بھی ہمیں نہیں پتا چلتا کہ یار کس اینگل سے اس کو رکھ کے رپورٹ کرنا ہے. آپ کو پتا ہے پشاور ہائی کورٹ نے اسٹے دے رکھا تھا کہ جناب مخصوص نشستوں کے اوپر اسپیکر صاحبان اوت نہیں لیں گے جب تک فیصلہ نہیں آتا. وہ پی ٹی آئی کی جو مخصوص نشستیں تھیں, سنی اتحاد کونسل کی جو مخصوص نشستیں تھیں, اور بڑا کنٹروورشل ڈیسیجن جس کے اوپر آیا تھا الیکشن کمیشن آف پاکستان کا 4-1 سے آیا تھا. ایک چیز کے اوپر متفق تھے کہ سنی اتحاد کونسل کی لسٹیں نہیں بنتی, صرف بھروانا صاحب متفق نہیں تھے کہ یہ سیٹیں جو ہیں یہ باقی پارٹیز میں بانٹ دی جائیں. آج بدقسمتی سے 2 کے 4 نے کہہ دیا جی ونڈ دیو, ادھر ادھر مالے مفت دلے برام ونڈ دیو. اس کے اوپر پشاور ہائی کورٹ نے اسٹے دے رکھا تھا. آج پنجاب میں بھی 3 بجے کا اجلاس بلایا گیا تھا, کل پنجاب اسمبلی میں صبح بلا کر ادھر بھی حلف ہو گیا. مطلب دہائی دیکھیے اور دیکھیے معاملات کیسے چلائے جا رہے ہیں اس ملک کے. آج نیشنل اسمبلی کے اندر بھی حلف لے لیا گیا, ان جو جس طرح سیٹیں بانٹی گئی ہیں ان نئے اراکین اسمبلی سے اسٹے کے باوجود. اٹارنی جنرل آف پاکستان منصور صاحب جو ہے, منصور اوان صاحب, وہ نیشنل اسمبلی میں آئے. انہوں نے وہاں پر کلیریفیکیشن کیا دی. انہوں نے کہا جی کہ مختلف ہائی کورٹس میں اپلائی کیا گیا تھا اسٹے کے لیے, ہمارے تک صرف ہم ان لوگوں کے حلف نہیں لیا, ان لوگوں نے جو کے پی سے تعلق ہے, کیونکہ پشاور ہائی کورٹ نے اس کے اوپر اسٹے دے رکھا ہے. سو آج ان لوگوں نے جو کے پی سے تعلق رکھتے ہیں ان لوگوں نے حلف نہیں لیا, باقی نے حلف لے لیا. مطلب نہیں سمجھ آ رہی کہ کی ہو رہا ہے. کوئی آئین قانون کس حد تک آئین اور قانون کے اندر بھی کنفیوژن پیدا کر دی گئی ہے کہ ہمیں اس کو ڈیکوڈ کرتے سمجھتے بھی ٹائم لگتا ہے یار. وکیلوں کو فون کرنا پڑتا ہے, اور وکیل بھی آگے سے اللہ معاف کرے کہ جو کسی جماعت کا ہم خیال وکیل ہے وہ ہم صحافیوں کو صرف وہی کلوز بتائے گا کہ یار یہ ہو رہا ہے اور ٹھیک ہو رہا ہے. دوسری جماعت کے وکیل کو فون کر لو گے, وہ کہے گا یار یہ ہو رہا ہے اور یہ غلط ہو رہا ہے. مجھے ایک پتہ ہے کہ اخلاقی طور کے اوپر تحریک انصاف کی نشستیں تحریک انصاف کی بنتی تھی. جس طرح بلے کا نشان چھینا گیا ٹیکنیکل بنیادوں کے اوپر وہ غلط تھا, اسی طرح یہ نشستیں چھیننے کا عمل بھی غلط تھا. اور میں پہلے دن کا شور مچاتا آ رہا ہوں کہ ان سیٹوں کے سر کے اوپر نہ حکومت بن سکتی ہے نہ گر سکتی ہے. پرابلم سینٹ کا الیکشن ہے, پرابلم صدارتی الیکشن ہے, اور اس تو پہلے کام پا دیتا گیا. اس سے پہلے جو کرنا تھا کرنے والوں نے کر لیا ہے کہ جناب تحریک انصاف سنی اتحاد کونسل کی سیٹیں چھیننی تھی,
ਛੀਨ ਲਈ ਗਈ ਹੈ। ਹੁਣ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ ਅਦਾਲਤਾਂ 'ਚ ਨੱਸਦੇ ਭੱਜਦੇ ਫਿਰੋ, ਹਾਈ ਕੋਰਟ ਨੱਸਦੇ ਭੱਜਦੇ ਫਿਰੋ, ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ। एंड दैट्स द कंट्री वी लिव इन, दैट्स द कॉन्स्टिट्यूशन वी हैव, और इस तरह इस कॉन्स्टिट्यूशन को इस मुल्क में ट्रीट किया जाता है। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा।